अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला की ज़ात कुरान पाक में इरशाद फरमाती है, लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, कि ऐ बंदे मैंने तुझे बड़ी तकवीम के साथ, बड़े तरीके के साथ, बड़ी हिफाजत के साथ, बड़ी बुलंदी के साथ, सरफराजी के साथ पैदा फरमाया है। लेकिन हम मुसलमान अपनी शान को नहीं जानते। हज़ूर नबी करीम रूफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बारिशें बहुत ज़्यादा होती थी, तो एक सहाबी घर में बैठे हुए थे, उनके पास कुरान पाक के उराक थे, यानी कि हाथ से लिखा हुए कुछ कुरान पाक के आयतें थी। तो वो जाग रहे थे, बारिश हो रही थी, आप परेशान थे कि बारिश इतनी ज़्यादा हो रही है, छत सारी टपक रही है, कहीं ये ना हो कि कुरान पाक के उराक ज़ाया हो जाए। उनका जो हमसाया था वो यहूदी था। आप ये कभी सोचते कि मैं ये उराक उसके घर में रख दूं कि उसका घर सेफ है, हिफाजत वाला है, वहाँ बारिश का पानी नहीं टपकेगा। लेकिन फिर सोचते कि यार वो तो गैर मुस्लिम है, कुरान पाक की बेहुरमती ना कर दे, हो सकता है इसकी हिफाजत ना करे। लेकिन बारिश है बढ़ती जा रही है, बारिश है बढ़ती जा रही है। बारिश इतनी बड़ी कि वो मजबूर हो गए, उन्होंने एक बड़ा सा कपड़ा लिया, उसमें कुरान पाक के वो अराक लपेट कर उसके घर में जाके दरवाज़ा खटखटाया और कहा कि ये कुरान पाक के उराक हैं, ये अल्लाह ताला की इमानत है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो उतरे हैं, मैं आपके घर में रखना चाहता हूँ कि इनकी बेहुरमती ना हो। वो खुशी से झूम उठे कि अल्लाह के उराक हैं, अल्लाह के फजल वाले उराक हैं, हमारे घर में आए। उसने कहा कि भाई तुम बेफिक्र हो के जाओ, हम इसकी हिफाजत करेंगे, इज़्ज़त और तकीर के साथ इसको रखेंगे। तो सहाबा जो थे वो घर में वापस आ गए। तो यहूदी जो मियाँ बीवी थे, उन्होंने दिल में ये सोचा कि इसकी हिफाजत कैसे करें। दोनों ने मशवरा किया कि आधी रात मैं इसको अपने हाथों में लेकर खड़ी रहती हूँ, आधी रात के बाद तुम खड़े हो जाना। तो उन्होंने उस वादे पे, उस अपने मशवरे पे अमल किया। वो जो यहूदिया थी उसने कुरान पाक के उराक लपेटे हुए हैं, हाथों में उठाए हुए हैं, ऊपर को हाथ करके खड़ी है। और जब अल्लाह की इज्जत के लिए इंसान निकलते हैं ना, तो अल्लाह भी उसको इज्जत अता कर देता है। तो उसके दिल की कुफियत बदलना शुरू हो गई, उसके दिल में नरमी पैदा शुरू होनी हो गई, उसके दिल में अल्लाह ताला की अज़मत, नबी पाक की मोहब्बत बेदार होना शुरू हो गई, इसलिए कि उसने अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इज्जत रखी। तो जब वो बेदार हुई तो अब उसका दिल ये चाह रहा था कि मेरा शोहर उठे ही ना, सारी रात मैं ही ये लेके खड़ी रहूं। जब कैम हुआ वो भी बेदार था, अल्लाह ने उसके दिल में भी जज्बा इश्क डाल दिया। वो आया, उसने कहा भाई कैम तो हो गया, तो ऐसा कर रहा मुझे दे दे। वो दे नहीं रही, वो कह रहा ये मेरा भी तो कलाम है ना, मेरे अल्लाह का कलाम है, तो मैंने भी ये उठाना है। तो हमारा मशवरा ये हुआ था कि पहले तू उठाएगी, बाद में मैं उठाऊंगा। फिर वो बज़िद हो गई, तो उसने उनको दे दिए, आप उठाए। अब उसको चैन नहीं आ रहा औरत को, वो कभी दाएं से आ रही है, कभी बाएं से आ रही है, कभी रो रही है। उसे कह रही है कि मेरे दिल को सुकून मिला, तू ऐसा कर ये मुझे दे दे। वो कह रहा है कि मुझे भी सुकून मिला, मैं नहीं दूंगा। दोनों ने मशवरा किया, लड़ने की बात नहीं है, तू मेरी बैग पे खड़ी हो जा, उधर को मुंह करके तू भी हाथ ऊपर कर ले, हम दोनों रात लेके खड़े रहते। अजीजा ने ग्रामी बात बताने का मकसद ये है कि हम अपने आका करीम की शान को नहीं जानते। हम कहते हैं हम उनकी शान को नहीं जानते। ये यहूदी हैं, दैशी अज़ली दुश्मन हैं, लेकिन कुरान पाक के राग को सारी रात लेके खड़े हैं, रो रहे हैं कि यार या अल्लाह ये रात लंबी हो जाए, सहाबी लेने आ जाएगा, फिर ये मौका नहीं मिलेगा। रो भी रहे हैं, रात गुजरती जा रही है। सुबह अज़ान जब फजर की हुई, दरवाज़ा खटखटाया, वो सहाबी आ गए। अब उन्होंने उराक तो दे दिए, लेकिन रो रहे हैं। वो उराक कुरान पाक के वर्क लेके चले गए। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जमात फजर करवा दी, मस्जिद नबवी शरीफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए, तो क्या देखते हैं, जबरील अलैहिस्सलाम आपके मुंतज़र हैं। जबरील अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके लिए अल्लाह ताला की ज़ात का पैगाम लेके आया हूँ।
پوری رات کا واقعہ سنایا، فرمایا وہ رو رہے ہیں، جب تک آپ ان پہ دب سے شفقت نہیں رکھیں گے ان کو تسلی نہیں۔ عزیزان گرامی، ایک رات، صرف ایک رات امانتاً قرآن پاک رکھا تو ان کے دل اتنے زرخیز ہو گئے، اتنے معنی خیز ہو گئے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کی سیاہی کو دور کر دیا اور آقا کریم کی محبت کو ان کو سینے میں ڈال دیا، قرآن پاک کی محبت کو ان کو سینے میں ڈال دیا، اور وہ صبح مسلمان ہو گئے۔ اور وقت کے انبیاء، امام الانبیاء، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اس کے گھر میں تشریف لے گئے۔ سبحان اللہ۔ آپ کے علاقے کا واقعہ ہے، پاکستان بننے سے پہلے ایک ہندو قرآن پاک چھاپتا تھا، لیکن وہ ادب ایسا کرتا تھا، اگر کوئی آدمی 1000 روپیہ تنخواہ لیتا ہے نا، وہ 2000 دیتا تھا کہ قرآن پاک نیچے نہ گرے، صفحے نیچے نہ گرے۔ صفحے نیچے نہ گرے، تو اس نے قرآن پاک کا اتنا ادب رکھا کہ اللہ رب العزت مالک القدوس بھی تو لوگوں کو دکھاتا ہے نا کہ میری ذات سے محبت کرنے والا، قرآن پاک سے محبت کرنے والا اللہ کے کیسے قریب ہوتا ہے۔ تو 2 آدمی اس نے ملازم اس لیے رکھے ہوئے تھے کہ اگر قرآن پاک کی ورق شہید ہو جائے یا چھپائی میں کوئی غلطی ہو جائے تو اسے جا کر قبرستان میں دفن کرانا، روزانہ کے روزانہ۔ پھر پاکستان بن گیا، وہ دلی میں چلا گیا، دلی میں جا کر بھی اس نے یہ کام جاری رکھا۔ خدا کا کرنا اس کا آخری وقت آ گیا، جب اس کا آخری وقت آیا تو وہ دنیا سے چلا گیا۔ جب اس کو جلانے کے لیے لے کر گئے تو وہ تیل ڈال رہے ہیں، کبھی گھی ڈال رہے ہیں، اس کو آگ نہیں لگ رہی۔ ان کے دوست تھے پنڈت کے، امام بخاری صاحب جامع مسجد دلی کے امام تھے، جب ان تک یہ بات پہنچی تو آپ شمشان میں تشریف لائے آئے اور آپ نے فرمایا کہ اگر تم پورے ہندوستان کا تیل بھی ڈال دو گے تو اسے آگ نہیں لگے۔ عزیزان گرامی، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب تک ہم آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اطاعت میں نہیں بدلیں گے، اتباع میں نہیں بدلیں گے، پیروی نہیں کریں گے، اس وقت تک ہمیں فیوز و برکات، انوار و تجلیات، صراط المستقیم نہیں مل سکتا۔ تو اس لیے ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم بے شک اللہ کو وحدہ لا شریک مانتے ہیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین مانتے ہیں، لیکن ان کی بھی تو ماننی چاہیے نا۔ نماز بھی پڑھنی چاہیے، روزہ بھی رکھنا چاہیے، جھوٹ سے بھی بچنا چاہیے، حسد سے بھی بچنا چاہیے، نافرمانی سے بھی بچنا چاہیے، حتیٰ کہ اپنے والدین کی نافرمانی سے بھی بچنا چاہیے۔ تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہم سب کی مدد عطا فرمائے تاکہ ہم اللہ کے صحیح پیروکار بن جائے، فرما بردار پیروکار۔ جس طرح آپ کا باپ آپ کو واز دے، آپ اس کی بات نہیں سنتے، پھر دے پھر نہیں سنتے، پھر دے پھر نہیں سنتے، چوتھی دفعہ وہ آپ پر غصہ ہوگا، جوتا اٹھا لے گا کہ یار اتنے آدمیوں میں میری بےزتی کروا دی۔ اسی طرح جب اللہ تعالیٰ کی ذات مسجد سے اذان آتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گھر کی طرف بلاتے ہیں۔ اگر ہم اللہ کی طرف نہیں جاتے تو ہم اللہ کے حکم عدولی کرتے ہیں، ہم اللہ کو اللہ نہیں مانتے، نبی پاک کو نبی پاک نہیں مانتے۔ تو اس سے بڑا گناہ کوئی نہیں ہے کہ اللہ بلائے اور ہم نہ جائیں۔ آپ اپنے گھر میں دیکھیں، چھپایا کتا ہے، جب مالک آواز دیتا ہے اس کو روٹی ڈالی نہیں ڈالی، بھوکا ہے پیاسا ہے، سردی میں بیٹھا ہے، وہ اپنا نیچے ہو جائے گا، دم کو ہلانا شروع کر دے گا اور خوشی خوشی خودک کے آئے گا کہ میرے مالک نے مجھے یاد کیا ہے۔ تو یقین کریں ہمیں بھی ایسے ہی کرنا چاہیے، جب مسجد سے اذان ہو تو ہمیں خوشی کے ساتھ، دل جوئی کے ساتھ، شوق کے ساتھ، عشق کے ساتھ جانا چاہیے کہ میرے مالک کا پیغام آیا، میرے آقا کریم کا پیغام آیا ہے۔ اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کے اہل بیت تک، خلفائے راشدین سے لے کے صحابہ کرام تک کسی نے نماز ترک نہیں کی۔ آپ کو یہ ایک واقعہ بتا دیں بھی کسی صحابی نے نماز چھوڑی ہو، کسی اہل بیت نے نماز چھوڑی ہو، حتیٰ کہ کربلا شریف میں بھی نہیں چھوڑی گئی۔ اس لیے اللہ تعالی ہم سب کو علم کی، عمل کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔